यहाँ का ये प्रोग्राम क्योंकि अचानक ही मेरी ज्वाइनिंग का एक बड़ा सिस्टम मैंने सोचा था करेंगे, लेकिन जब मैं बाजी से मिला तो मुझे करना पड़ा क्योंकि उसके अंदर वो मकनातीसी एहसास जो था, मुझे इसके बारे में कोई पता नहीं है। यहाँ पार्टी सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे। यहाँ पे सिर्फ मैंने फ़ोन किया तो यहाँ एक ही आदमी मुझे नज़र आया, वो फारूक साहब थे और दूसरा हमारा वो नौजवान लड़का बैठा हुआ है। ये दो पार्टी के ही लोग यहाँ पे थे। हमने एक सिपाही की तरह यहाँ काम करना है, लीडर की तरह नहीं करना है। इलेक्शन दूर है और ये भूल जाओ कि हम कैंडिडेट होंगे, कल नहीं होंगे उसके, क्योंकि रात से मैं काफ़ी चीज़ें सुन रहा हूँ। बड़े लोगों ने फ़ोन किया, जो मेरे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है, वो शौकत बेईमान हो गया, PDP में चला गया। लेकिन जब वो खुद गए तब वो ईमानदारी की सर्टिफिकेट दे रहे हैं। वक्त के साथ मैं सब कुछ अया करूंगा, मैं जानता हूं मुझे क्या करना है। मैं आपको क्लियर कहूंगा कि मैं जहां जाता हूं मैं अपने बदन पे जख्म खा सकता हूं, लेकिन PDP के झंडे को मैं ना होने नहीं दूंगा। यह मेरा अपना एक फैसला है। इंसान का मुकाम खुद ब खुद बनता है, और ये भी है कि मेरे यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान की भी 40 साल के बाद ही नाजिल हुई, तो इंसान भी जो थोड़ा सा मैच्योर पॉलिटिशियन बनता है वो 40 साल के बाद ही बनता है। मैंने भी देखा कि भाई इस तजुर्बात की दुनिया में हम भी बह गए। वो हमारी उम्र थी उस वक्त एज ऑफ, आज हमारी एज जो है इट्स एज ऑफ एक्सपीरियंस, और इस एक्सपीरियंस हम आप लोगों के साथ बांटेंगे। आप लोगों ने साथ चलना होगा। इस बनाल के अंदर एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाना, ऐसी करवट बदलेगा कि दुश्मन भी दीवार से लिपट के रोएगा। लिहाजा मेरे नौजवान छोटे आदमियों के साथ नहीं है, बहुत बड़े ताकतवर इंसानों के साथ हमारा मुकाबला है। और हमारा एक नारा होता है, सुनो गौर से सुनो, हमारा एक नारा होता है कि यार फलानी शख्स जो है बहुत मजबूत है, वो कल पैसा खर्चाता है और अब अपनी सीट ले लेता है। मेरे नौजवान साथियों, अगर कसूर है पैसे खाने वालों का कसूर है, वो हम जैसे लोगों का कसूर है जो अपने जमीर का सौदा हम करते हैं। ये जंग उस वक्त होगी जिस वक्त मेरे भाइयों बुजुर्गों आप सारे लोग पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का साथ देंगे, महबूबा मुफ्ती जी का साथ देंगे। ये सब कब कामयाब होगा? यहाँ पे इस इलाके के अंदर हमारे गुज्जर लोग बहुत सारे हैं। गुजरों को लॉलीपॉप दिया जाता है कि फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत आपको जमीनें दी जाएंगी, और जो लोग जमीनों के अंदर अपने घरों के अंदर पिछले 70 साल 80 साल से रह रहे थे, आज उन लोगों को बेघर कर दिया गया। ये इस तरह की जो जुल्म सितम है, ये हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। यहाँ पे बात आती है मेरे नौजवान साथियों की, उनकी नौकरियों की। आप बताइए कौन सी नौकरियों की एक पॉलिसी के तहत कोई नौकरी उनको दी गई? यहाँ पे एक LG साहब आए कहेंगे, दूसरे आए कहते 25,000 देंगे, तीसरे आए वो 10,000 देंगे, जो चौथा आएगा वो कल को कहेगा हमारे पास नौकरी नहीं है। तो जो हमारे आने वाली नस्ल है, हम उनको क्या जवाब देंगे? वो हमसे सवाल पूछेंगे कल कि बाबा जिस वक्त ये जुल्म सितम हमारे लोगों पे हो रहा था, आपने क्या किया? चाचा आपने क्या किया? बाबा आपने क्या किया? बाना मदूना बाना रुको चाहे 10 15 20 50 वर्कर किया जा सकता। आज द्रामुस चीफ मिनिस्टर बनने खतर की न द्रामुस कुर्सी छाड़ने खतर, न द्रामुस वोट मांगने खतर, न द्रामुस इलेक्शन खतर। आज मोन बोड़ मकसद, सह मकसद 370 तो 5 योत की, सह मकसद जम्मू कश्मीर मज खून खराब बंद कर, जम्मू कश्मीर मुसीबत मज कर, जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान तो पाकिस्तान दरमियान अमन कदल बनावन। यह गोलियां चलती हैं, लोग मारे जाते हैं, पकड़ पकड़ का माहौल है। ये सारा माहौल खत्म होना चाहिए। 5 अगस्त ये सामने किसी को खड़ा मत होने देंगे। जो 5 अगस्त 2019 को गैर आईनी गैर कानूनी तरीके से निमो को कल पे निमोन जमालुद्दीन सबन बिल्कुल सही कल पे दस्तार तुल चादर सन ये कल पे तुल त्रिक वत पे नखनी त्रिक वत पे यह बर्दाश्त करने की। बसान कि कोर ये डंडू चालू, कोर ये UAPA, PSA लागान, दिवान कस कत कर अम जम्मू कश्मीर लुक खामोश। मिनिस्टर तिमन दपो ये सोरे ठीक ठाक, अमे सो सोरे ठीक तह गसान
کہ لکن چھ اندر کی یہ سنیومت کہ اس سۭتۍ کیا گو اگر اس أکِس ہندوستان سے أکِس گاندھی سٕنٛدِس ہندوستان سے جواہر لال نہرو سٕنٛدِس ہندوستان سے اتھر رلایا یہ زٲنِتھ کہ یہ چھُ اکھ سیکولر ملک یہ چھُ اکھ جمہوری ملک یم تھاون سٲنۍ حقوق بحال یم کرن سٲنۍ یم زن اَسہِ چھِ اکھ مخصوص آئیڈینٹی تشخص یم کرن تصدیق کنی گژھو یکجُت کرو ییٚلہِ بہٕ کٔشیٖرِ منٛز چھُس آسان مےٚ چھِ واریاہ ونان ژٕ کیٛازِ چھکھ کتھ کران ییٚتہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ کران کتھ ژٕ کیٛازِ چھکھ کتھ کران بہٕ پانس بچہِ پٲٹھۍ مگر مےٚ چھُ باسان اگر أسۍ ژھۄپہٕ کرو سون وجوٗدٕے گژھِ ختم سون وجوٗدٕے مِٹہِ مےٚ چھِ پتہ تۄہہِ چھو سڑکہِ ہٕنٛز پرابلم تۄہہِ چھو سکوٗلن ہٕنٛز پرابلم تۄہہِ چھو ہسپتالن ہٕنٛز پرابلم تۄہہِ چھو تریشہِ ہٕنٛز پرابلم تۄہہِ چھو بجلی ہٕنٛز پرابلم ساروی کھۄتہٕ بٔڑ چھِ بے روزگٲری بیکٲری پرابلم مشکلات چھِ واریاہ یم زن نیبرِم ییٚتہِ کمپنی تہِ چھِ کٲم کران تِم تہِ چھِنہٕ ییٚتہِ کٮ۪ن خاص دِوان تتھ منٛز موقع کٲم کرنٕچ کینٛہہ مگر یم چیز چھِ سٲری آز نتہٕ پگاہ یم بنن مگر یہ اَسہِ روو گۄڈٕ چھُ سُہ ژھانڈُن لوگ محسوس کر رہے ہیں کیونکہ جب 370 ہٹایا گیا وہ ایک حادثہ ہی نہیں تھا بلکہ اس کے بعد کئی حادثے ہوتے رہے ہمارے ساتھ کیونکہ آرٹیکل 370 کو جس مقصد کے لیے ہٹایا گیا اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے روز کوئی نہ کوئی فرمان دلی سے آتا ہے ہماری زمین کو لے کے ہمارے ڈومیسائل کو لے کے ہماری نوکریوں کو لے کے ہمارے وسائل کو لے کے ہمارے یہاں جو قانون ہے ان کو لے کے روز قانون بدلے جاتے ہیں تو یہ طوفان تھما نہیں 2019 کے 5 اگست کے ساتھ بلکہ وہ طوفان ابھی بھی چل رہا ہے جس کو لوگ محسوس کرتے ہیں اور بہت مایوس ہیں اور لوگوں نے ارادہ کیا ہے کہ ہم تب تک خاموش نہیں رہیں گے جب تک جو ہمارا کھویا ہوا وقار ہے اس کو ہم بحال نہیں کرتے ہیں پہلے گفکا ڈکلیریشن ناؤ اس کو کیا مانے میرا یہ ہے کہ بی جے پی ایک گھنونا کھیل کھیل رہی ہے وہ جموں کشمیر کو آلریڈی انہوں نے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے اب اس کو 3 حصوں میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں اور یہ ساری جو جموں ڈکلیریشن اور فلان ڈکلیریشن اور یہ ڈکلیریشن یہ اسی کی طرف ایک قدم ہے اور کچھ نہیں ہے وہ جموں کشمیر کے لوگوں کو بانٹنا چاہتے ہیں یہاں جو ہمارا سیکولر کلچر ہے ہندو مسلم سکھ اتحاد اس کو پولرائز کرنا چاہتے ہیں جو آج آپ مسائل کی بات کریں جو لوگوں کو مسائل درپیش ہیں سن 96 میں جب گور کے وقت کے بعد کار میں آئے لیکن ایجوکیشن بھی وہی ہے پانی بھی وہی ہے بجلی بھی پرابلم وہی ہے تو آپ اب کیسے یہ یقین کر سکتے ہیں کہ اب آپ کی حکومت نہیں ہے تو اس کے باوجود کیسے یہ مسائل اب حل نہیں دیکھیے ایک بار تو مفتی صاحب کی حکومت صرف 3 سال کے لیے بنی اور جو کام جتنی یونیورسٹی جتنے اسکول جتنے کالج جتنی سڑکیں جتنا کام تب ہوا پولیٹیکل پروسیس کے علاوہ بات چیت کے علاوہ جنگ بندی کے علاوہ مظفر آباد روڈ کھولنے کے علاوہ جتنی نئی یونیورسٹیز کھولی گئی چاہے بابا غلام شاہ پادشاہ ہو چاہے کشمیر کی یونیورسٹی ہو اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی تو وہ 3 سال میں اتنا کام کہ اس کے بعد موقع ملا مفتی صاحب صرف 10 مہینے رہے اور میں 2 سال رہی ان 2 سالوں میں جو حالات رہے جو مشکلات رہے اس کی وجہ سے جتنا میں دھیان دے سکتی تھی حالات پہ وہ نہیں دی مگر اس کے باوجود جو میں نے عوامی دربار کیے اس میں جو میں نے فیصلے لیے وہ لوگوں کے مسئلے مسائل حل کرنے کے لیے بہت بڑا اقدام تھا پر انفارچونیٹلی اس کے کچھ ٹائم کے بعد ہی سرکار گری اس لیے اگر کسی جماعت نے 40 سال سرکار بنائی ہو اور پی ڈی پی نے کل ایک بار 3 سال دوسرے بار 3 سال سرکار 3 سال بھی نہیں پونے 3 سال بنائی ہو تو آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے اگر ہمیں انشاءاللہ جب ٹائم ملے گا تو آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کے جو مسئلے مسائل ہیں جس طرح مفتی صاحب نے پہلے 3 سال میں حل کیے تھے اس سے زیادہ بہتر طریقے سے حل ہو جائے تو میں ان کی مجھے فکر ہے کہ ان کا کیا ہوگا کیونکہ دن بہ دن ہمارے جیل جو ہیں بڑھتے جا رہے ہیں ان میں لوگ نکل نہیں رہے ہیں بلکہ اندر جا رہے ہیں ابھی آپ نے دیکھا حال ہی میں مائنورٹیز کی کلنگ کے بعد کوئی 700-800 لوگوں کو دوبارہ گرفتار کیا گیا تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو پکڑ دکڑ کا ماحول ہے اس سے جموں کشمیر کا ماحول اور بھی بگڑ رہا ہے اس سے جموں کشمیر میں ایک خاموشی تو ضرور ہے مگر وہ خاموشی امن کی خاموشی نہیں ہے وہ قبرستان کی خاموشی ہے جو ریجنل پارٹی سے 370 توڑنے کے بعد انہوں نے PGDA کا مطلب اس کو لایا اس میں آپ بھی ہیں نیشنل کانفرنس سے لیکن عام لوگ یہ مان رہے ہیں کہ جب یہ حکومت میں تھے وزیر اعلیٰ تھے MPs تھے MLAs تھے اس وقت جب یہ 370 کو بحال نہیں کر سکے تو اب کیا کر سکتا ہے ایک سرپنچ کیا کر سکتا ہے ہاؤ اٹ از پاسبل کہ آپ 370 کو واپس دیکھیے آپ نے گاندھی جی سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ بھائی آپ کیسے کرو گے آپ ملک کو آزاد کیسے کرو گے منڈیلا سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ آپ اپنے ملک کو کیسے انگریزوں سے نجات دلاؤ گے
तो मुझे लगता है हमारे यहाँ भी एक ईस्ट इंडियन कंपनी आ गई है बीजेपी। ईस्ट इंडियन कंपनी जो थी वो बाहर की थी, ये इसी मुल्क के रहने वाले हैं। तो हमें जम्मू कश्मीर को इनसे आज़ादी दिलानी है, बीजेपी से आज़ादी दिलानी है। हमारा मुल्क के साथ झगड़ा नहीं है, हमारा झगड़ा इनकी सरकार, इनकी पॉलिसीज़, इनकी एजेंडे के साथ है। जब लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो बड़े से बड़े पहाड़ को भी वो गिरा देते हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए एक वक्त आएगा, मैं बार बार कहती हूँ कि आज बीजेपी को गरूर है कि हम बहुत ताकतवर है, हमने जम्मू कश्मीर में सिचुएशन को कंट्रोल किया है, मगर एक वक्त आएगा यही बीजेपी वाले हाथ जोड़ के जम्मू कश्मीर के लोगों के पास आएंगे और उनको बोलेंगे बताओ आपको क्या चाहिए। Thank you very मेरा much. अकीदा है।